Dear students, Assalamu alaikum. As you know, it is our second lecture in grammar. In last lecture we were discussing parts of speech. First of all, we discussed noun and kinds of noun. Today we will discuss pronoun. That is a second topic in our parts of speech. As you know, pronoun. What is pronoun? The word which is used as a substitute for a noun is called pronoun. यानी कोई भी वो लफ्ज़ जो किसी इसम की जगह हम इस्तेमाल करें लेकिन उससे मुराद हमारी असल इसम ही हो, उसे हम प्रोनाउन कहते हैं और उर्दू में से हम इसमें ज़मीर कहते हैं. इसकी एग्जाम्पल्स देखें. आई, वी, मी, अस, आर, यू, योर, हिम, इट, इट्स वगैरह, ये सारी इसकी एग्जाम्पल्स हैं. उर्दू में अभी मैंने बता दिया आपको. अब इसकी एग्जाम्पल आप देखें. अहमद, मैं एक मज़मून लिख रहा हूँ माय बेस्ट फ्रेंड पे, तो उसमें अहमद को मैं ये कह रहा हूँ कि अहमद जो है मेरा सबसे बेहतरीन दोस्त है. अहमद इज़ माय बेस्ट फ्रेंड. ही इज़ माय क्लास फेलो. हिज फादर इज़ अ टीचर. आई लाइक हिम वेरी मच. इसमें ये मैंने 4 सेंटेंसेस बोले हैं. अहमद इज़ माई बेस्ट फ्रेंड. इसमें मेरा असल जो इसमें हमारा नाउन है वो है अहमद. लेकिन अगले सेंटेंस में मैंने अहमद की जगह ही इस्तेमाल किया है. ही इज़ माई क्लास फेलो. थर्ड में मैंने हीज़ इस्तेमाल किया है. हिज फादर इज़ अ टीचर. और फोर्थ में मैंने आई लाइक हिम वेरी मच, हिम इस्तेमाल किया. किसकी जगह? अहमद की जगह. तो ये इसमें ही, हिज और हिम जो हैं, ये तीनों जो हैं ये प्रोनाउन हैं जो कि मैंने असल इस्म यानी अहमद की जगह मैंने इस्तेमाल किए हैं. काइंड्स ऑफ प्रोनाउन जो है उसे बेटा डिस्कस करेंगे. सबसे पहले हमारी जो प्रोनाउन में पहली किस्म है वो है पर्सनल प्रोनाउंस. क्या है? पर्सनल प्रोनाउंस. पर्सनल प्रोनाउंस से क्या मुराद है? पर्सनल प्रोनाउन जो है इसका ताल्लुक़ किसी भी शख्स से होता है. It relates to any person such as I, we, you, they, he, him, it, etc. हमारे ग्रामर में 3 किस्म के बेटा पर्सन्स हैं. फर्स्ट पर्सन, उसमें कौन कौन से हमारे प्रोनाउन हैं? उसमें I, we, me, my, और अस, ये हमारे फर्स्ट पर्सन है. सेकंड पर्सन जो है उसमें हमारे you, your और yours, ये 3 हैं. सिमिलरली थर्ड पर्सन जो है उसमें he, she और उसकी जमा दे और इसी तरह हिज, हिम, देम, देयर, इट, इट्स एट्सेट्रा, ये हमारे थर्ड पर्सन. अब बेटा हम ये जनरल एग्जांपल्स देंगे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन्स की. इसमें देखें, फर्स्ट सेंटेंस में है आई एम अ टीचर. सेकंड है ही इज़ माई फ्रेंड और थर्ड है यू आर अ ब्रेव बॉय. इसमें फर्स्ट सेंटेंस में आई जो है ये बेटा आपका फर्स्ट पर्सन है. सेकंड सेंटेंस में ही इज़ माई फ्रेंड, ये आपका ही जो है थर्ड पर्सन है. और इसी तरह थर्ड एग्जांपल में यू आर अ ब्रेव बॉय, इसमें यू जो है ये बेटा आपका सेकंड पर्सन है. अब हम प्रोनाउन की सेकंड जो काइंड है उसे डिस्कस करेंगे. सेकंड काइंड जो है वो है रिलेटिव प्रोनाउन. इसकी डेफिनेशन ये है, इट रेफर्स टू सम प्रोनाउन गोइंग बिफोर सच एज हु, हुज, होम, विच, दैट एट्सेट्रा. इसमें आप एग्जाम्पल में देखें, एक इसमें मैंने लफ्ज़ बोला है इट रेफर्स टू सम प्रोनाउन गोइंग बिफोर, कि वो प्रोनाउन जो पहले जिसका ज़िक्र हो चुका हो, इसे हम कहते हैं, इसे इस्तेमाल किया. अब देखें इसमें एग्जाम्पल में आई मेट अहमद, मैं अहमद से मिला. अहमद हैड जस्ट रिटर्न्ड फ्रॉम इंग्लैंड. अहमद जो है अभी अभी इंग्लैंड से वापस आया है. इसमें 2 सेंटेंसेस हैं, आई मेट अहमद और दूसरा है अहमद हैड जस्ट रिटर्न्ड फ्रॉम इंग्लैंड. अब इस सेंटेंस को मैं जॉइंट फॉर्म में इस तरह लिखूंगा, आई मेट अहमद हु हैड जस्ट रिटर्न्ड फ्रॉम इंग्लैंड. अब इसमें देखें कि मैंने दोबारा जो है अहमद की जगह मैंने हु इस्तेमाल किया. आई मेट अहमद और दोबारा ये अहमद की जगह मैंने हु लगाया, हु हैड जस्ट रिटर्न्ड फ्रॉम इंग्लैंड. तो ये हु जो है
یہ ہمارا ریلیٹیو پروناؤن ہے. تھرڈ پروناؤن جو ہے وہ ہے ہمارا ڈیمانسٹریٹو پروناؤن. ڈیمانسٹریٹو پروناؤن کیا ہے؟ ڈیمانسٹریٹ کے معنی ہوتا ہے اشارہ کرنا، پوائنٹ آؤٹ کرنا. اٹ پوائنٹس آؤٹ دا آبجیکٹس ٹو وچ اٹ ریفرز سچ ایز دس، دیٹ، دیز، دوز. یعنی جو الفاظ ہم اشارے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ ہمارے ڈیمانسٹریٹو پروناؤنس. اسٹوڈنٹس، ڈیمانسٹریٹو پروناؤن جو ہے اس کی ایگزامپلس ذرا غور کریں. دس از اے بک، یہ پہلا سینٹینس. دوسرا ہے دیٹ از اے کیٹ، اور تھرڈ ہے دیز آر ناٹی بوائز. اس میں دس جو ہے یہ بک کے لیے استعمال ہوا ہے، اور دوسرے سینٹینس میں دیٹ از اے کیٹ میں دیٹ جو ہے یہ کیٹ جو ہے اس کو ڈیمانسٹریٹ کر رہا ہے. سملرلی تھرڈ سینٹینس میں دیز آر ناٹی بوائز، اس میں جو لفظ دیز ہے یہ شرارتی لڑکے جو ہیں انہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے. اور یہ تینوں جو ہمارے الفاظ ہیں دس، دیٹ اور دیز، یہ ہمارے ڈیمانسٹریٹو پروناؤنس. بیٹا فورتھ ٹائپ جو ہے پروناؤن کی وہ ہے انڈیفینٹ پروناؤن. اٹ ڈز ناٹ ریفر ٹو اینی پرسن اور تھنگ ان پرٹیکولر. یعنی یہ ایسا پروناؤن ہے جو کسی بھی پرسن یا کسی چیز کو خاص طور پہ اس کے لیے استعمال نہیں ہوتا، بلکہ دے آر ریفر ٹو دیم ان جنرل، بلکہ یہ جنرل پروناؤن جو ہے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. سچ ایز سم، سم باڈی، اینی باڈی، اینی ون، نن، آئدر، نائدر، ایٹسٹرا. ایگزامپل دیکھیں. سم باڈی ہیز اسٹولن ہز موبائل سیل. کسی شخص نے اس کا موبائل سیل جو ہے وہ چرا لیا ہے. اس میں کوئی ہم نے پرٹیکولر کسی کا نام یا کوئی خاص پروناؤن ہی، شی استعمال نہیں کیا، بلکہ ہم نے اس میں سم باڈی استعمال کیا ہے جو کہ پرٹیکولر پروناؤن نہیں ہے. اسے ہم کہتے ہیں بیٹا آپ کا انڈیفینٹ پروناؤن. اب ہم لاسٹ پہ ریفلیکسو پروناؤن جو ہے اسے ڈسکس کریں گے. ریفلیکسو پروناؤن کیا ہے؟ دے آر فارمڈ بائی ایڈنگ سیلف اور سیلفز ٹو دی پروناؤن. یعنی پروناؤن کے آخر پہ سیلف یا سیلفز استعمال کر کے اس کا اضافہ کر کے ہمارا ریفلیکسو پروناؤن جو ہے وہ بنتا ہے. مثلاً جیسا کہ یہ ہے ہی سے ہم سیلف، شی سے ہر سیلف، آئی سے مائی سیلف، وی سے اور سیلفس، اور دے سے دیم سیلفس. یہ ہمارے بیٹا ریفلیکسو پروناؤنس ہیں. سینٹینس دیکھیں. آئی مائی سیلف سالو دی سمس، کہ میں نے سوالات خود حل کیے. اس میں مائی سیلف جو ہے یہ ہمارا ریفلیکسو پروناؤن ہے، اور کس کے لیے استعمال ہوا؟ آئی کے لیے. آج ہم نے اپنے اس لیکچر میں پروناؤن جو ہے وہ ڈسکس کیا کہ پروناؤن کیا ہے، اور اس کے بعد ہم نے اس کی کائنڈ جو ہیں، اقسام، وہ ڈسکس کی، اور اس کی مثالیں جو ہیں انہیں ہم نے دیکھا. انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے ہمارا پارٹس آف اسپیچ میں تیسرا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ورب ہوگا، فعل.